اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. بڑے پیارے انداز میں قاری سرفراز احمد صاحب ہمارے دلوں کو تلاوت قرآن پاک سے منور کر رہے تھے، کیونکہ قرآن پاک ایک ایسی لاریب کتاب ہے مصطفیٰ کے سینہ اطہر پہ 23 برس تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوتی رہی، اور اس کتاب کو کفار نے اور کبھی ٹیری جان نے کبھی کسی نے جلانے کی کوشش کی، لیکن یہ قرآن لاکھوں حفاظ کے سینوں میں ازبر ہے، تو یہ قرآن کہاں کہاں سے مٹائیں گے؟ تو شاعر لکھتا ہے کہ ارے حیوان تو حیوان ہے، حیوان رہے گا، حیوان تو حیوان ہے، حیوان رہے گا، انسان تو انسان ہے، انسان رہے گا، تو لاکھ جتن کر کے بڑے شوق سے آ جا، ارے قرآن تو قرآن ہے، قرآن رہے گا، قرآن میں آیا ہے کہ تالے ہیں دلوں پر، ارے انجان تو انجان ہے، انجان رہے گا۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد نعت رسول مقبول کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں اس سکول کے طالب علم کمیل عباس، تو نعت رسول مقبول کے لیے میں دعوت دیتا ہوں کمیل عباس کو کہ وہ آئیں اور ثنا خوانی سے ہمارے دلوں کو منور کریں۔ کمیل عباس۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب آباد مل کے درود شریف پڑھو۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ حال دل کس کو کو
किसी के दर पे जाए आपके होते हुए हाल दे किसको सुनाए आपके होते हुए मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है मुझे क्यों करे सताए आपके होते हुए मुझे क्यों करे सताए आपके होते हुए अपना जीना अपना मरना अब इसी चाहत पे है अपना जीना अपना मरना अब इसी चाहत पे है हम कहाँ सरकार जाए आपके होते हुए हम कहाँ सरकार जाए आपके होते हुए हाल दे किसको सुनाए आपके होते हुए छाड़ दे लाइव चल रहा है कने बार ये दो कैमरा मैन भी कोई लोड उस करम का करूं शुक्र कैसे अदा जो करम मुझ पे मेरे नबी ने किया उस करम का करूं शुक्र कैसे अदा जो करम मुझ पे मेरे नबी ने किया क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया मैं खताकार था बेअमल था मगर मेरे आका ने मुझको बरी कर दिया मैं सजाता था सरकार की महफिलें मिल गई रिफ़अतें राहतें अज़मतें क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया। तो नाते रसूल मकबूल के बाद इसी स्कूल के तालिब इल्म और इस तकरीब के इनकाद करने वाले जनाब चौधरी फिदा हुसैन गोगल साहब उनके साहबजादे मोहम्मद वजीउल हसन अपने मुस्तफ़ा से अकीदत का इज़हार करने के लिए चंद लम्हात के लिए स्टेज पर आएंगे। तो इससे पहले वो तमाम अहबाब जो इस इदारे के अंदर मौजूद हैं और तशरीफ लेके आए हैं हम उन तमाम अहबाब को दिल की अथा गहराइयों से वेलकम करते हैं। वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। तो मेहमानान ग्रामी में जनाब राजा तुफैल साहब हमारे पास मौजूद हैं, खिज़र टाहड़ी साहब मौजूद हैं, मोहम्मद यूसुफ खोकर साहब हैं, मोहम्मद यूनुस साहब हैं, चौधरी फिदा साहब बजाते खुद मौजूद हैं, गुलाम हुसैन वाट साहब हैं, नजर मोहम्मद टाहड़ी साहब, ये तमाम अहबाब ये जो हैं ये वर्कर लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं और इस गाँव का अच्छा भला सोचने वाले लोग हैं। सईद असद अब्बास सिराजी साहब, आमर अली मिनहाज साहब, नसीर अब्बास फतियाना साहब, चौधरी सिकंदर साहब को दावत पे मदऊ थे लेकिन ज़ाती मसरूफियात की बिना पर वो नहीं तशरीफ लाए, तो उनकी जगह पर हमारे पास नसीर अब्बास साहब मौजूद हैं, गुलाम अली साहब, मोहम्मद रजा साहब, असद अब्बास मेकन, मोहम्मद नवाज, अजहर अली मेकन साहब, मोहम्मद नवाज पटवारी साहब मौजूद हैं, मलिक हमजा अली, मोहम्मद नवाब, नंबरदार शाहिद इकबाल, मोहम्मद इकबाल पीसीओ, मास्टर शफकत साहब, जवेद साहब, राजा अल्ताफ, राजा मोहम्मद असलम, दोस्त मोहम्मद चंद्र और मास्टर गुलाम हैदर साहब। हम इन तमाम अहबाब के और तमाम असातिज़ा किराम जिधर मौजूद हैं उनके दिल की अथाह गहराइयों से वेलकम करते हैं। तो उनको एक दफा भरपूर क्लैपिंग करके उनका वेलकम करें तमाम अहबाब को। और इस तकरीब के रूह रवान जनाब चौधरी नदीम अफजल चांद साहब उनके लिए स्पेशल क्लैप और ज़मीन खान साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, स्पेशल क्लैपिंग करेंगे इनके लिए।
نہیں ہے اقبال نا امید اپنے کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. اور اسی زرخیز مٹی نے، اسی گاؤں کی مٹی نے طلباء میں ایک ایسی لگن پیدا کی کہ انہوں نے کوشش کی اور اس دور بسنے والے گاؤں میں 1079 نمبر حاصل کر کے ہمارا ٹاپ پوزیشن ہولڈر 98% کے ساتھ موجود ہے جناب محمد نوید الحسن منظور حسین. دوسرے نمبر پہ وجیہ الحسن ہمارے درمیان موجود ہے جو تھوڑی دیر بعد آپ کے سامنے تقریر کے لیے بھی آئے گا. وجیہ الحسن نے 1070 98% کے قریبی نمبر بنتے ہیں. دوسرا نمبر، تیسرے نمبر پہ محمد الیاس 1063 نمبر حاصل کر کے، اور محمد علی بعد محمد اکرم 1021 نمبر حاصل کرنے والا. اور اس گاؤں کی تاریخ میں چاروں طلباء نے اور اس سکول کی تاریخ میں ریکارڈ قائم کر دیا ہے. اور اس سے پہلے آج تک تاریخ میں اس پرسنٹیج کے بعد کسی طالب علم نے اتنے مارکس حاصل نہیں کیے. تو ان چاروں طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک دفعہ بھرپور کلیپنگ کریں. یہ تعلیمی میدان کی ہم بات کر رہے ہیں، تعلیمی میدان سے ہٹ کے ادبی ثقافتی مقابلہ جات میں یہ ادارہ تحصیل نہیں ضلع تک کا جو ہے وہ پوزیشن ہولڈر ہے. اور اسی اسکول کا طالب علم میرے پاس ابھی موجود ہے محمد سعید افضل. پنجاب لیول پہ اس نے نعت کے مقابلہ میں 1,20,000 روپے انعام لے کے آیا ہوا ہے. تو ان تمام طلباء کو جو تحصیل ڈویژن لیول اور پنجاب لیول تک جا چکے ہیں ان کے لیے ایک دفعہ کلیپنگ کر دیں. اس کے بعد کیونکہ ندیم صاحب نے سرگودا تشریف لے کے جانا ہے، کسی اہم تقریر میں انہوں نے شرکت کرنی ہے، مختصر وقت کے لیے تقریری انداز میں اپنے مصطفیٰ سے عقیدت کا اظہار محمد وجیہ الحسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر محفل مہمان خصوصی جناب چودھری ندیم افضل چند صاحب، تمام مہمان حضرات، میرے پیارے اساتذہ کرام اور میرے ہونہار اسٹوڈنٹس، السلام علیکم. آج مجھے آپ ارباب علم و فکر کے سامنے جس محکبار موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے اسوہ حضور، عظمت انسانیت کا معیار. جناب والا، پورے زمانے میں کتنے ہی انقلاب آئے اور وقت کے ذراؤں میں کھو گئے، کتنے ہی مصلحین صفحہ ہستی پر ابھرے اور تاریخ کے نہاخانوں میں کھو گئے، کتنے ہی منشور اور نظام انسانیت کی سرفرازی کے دعویدار بن کر طلوع ہوئے، مگر سرابوں کے گردبار میں ان کے غروب ہونے کا منظر نہایت عبرتناک تھا. یہ شرف وقت آقائے عالی مرتبت حضور نبی کریم کے اسوہ لازوال کو حاصل ہے کہ جس کی ابدیت مسلمہ اور جس کی جمعیت عظمت انسانیت کا سب سے بڑا معیار ہے. اس لیے ہر صاحب بصیرت شخص کی سوچ اس بات کا اعتراف کرنے پر مجبور ہے کہ پیغام صبح زندگی اسوہ حضور کا، پیغام صبح زندگی اسوہ حضور کا ہے، تازگی ہی تازگی اسوہ حضور کا. دنیا کی آرزو یہی، عقبہ کی جستجو یہی، دنیا کی آرزو یہی، عقبہ کی جستجو یہی، عظمت رہ یاد اسوہ حضور کا. مہمان خصوصی حضور نبی کا اسوہ عظمت انسانیت کا سب سے بڑا معیار کیوں نہ ہو؟ میرے حضور کی آمد سے پہلے انسانیت تھی کہاں؟ انسانی ہاتھوں کے تراشیدہ اسنام کی پرستش کی جا رہی تھی. معصوم بچیاں کہ جب پیدا ہوتی تو والدین ان کو اپنی عزتی سمجھتے، ان کو زندہ درگور کر دیا جاتا، ان کو زندہ درگور کر دیا جاتا. چودھوں صدیوں پہلے کے صرف جزیرہ نما عرب میں ہی نہیں بلکہ ایران، مصر اور چین میں بھی مصلحت کی سولی پر لٹکتی ہوئے انسانیت کے نوع سننے والے کان بہرے ہو چکے تھے. ایسے دور پراشوب میں جناب والا فران کی چوٹیوں سے ابھرنے والے ماتاب نبوت نے انسانیت کو حیات نو بخش دی. میرے آقا نے غمزدوں کو جینے کے شعور سکھایا، بے بسوں کو اوپر اٹھایا اور زمانے بھر کا مولا کر دیا. زمین میں زندہ درگور کی جانے والی معصوم بچیوں کا دریدہ دامن باوقار زندگی کے موتیوں سے بار دیا. ماں باپ کے قدموں تلے جنت رکھ دی، غلاموں کو شوکت کا سرائی اور مجبورت کو عظمت درائی بخش دی. انسانی مظاہر کی پرستش
توحید سے روشناس کرایا. شیطانگر کا قصر علاقت زمین باز ہو گیا اور چمنستان انسانیت میں بہار آ گئی. آئے حضور عزیز کا سامان مل گیا, آئے حضور عزیز کا سامان مل گیا, انسانیت کا چاکتا دمان سل گیا. معیار زندگی بنی سیرت حضور کی, معیار زندگی بنی سیرت حضور کی, شرک و ہوا و حرص کا ایمان حال گیا. حاضرین کرام, اس چمنستان انسانیت کو اسوہ حضور کا نام ملا. یہ اس امی لقب مگر دلائے گل کا فضان تھا کہ جس کی سیرت آیات کلامی میں ڈال کر قرآن ناطق کا روپ اختیار کر چکی تھی, جو صادق بھی تھا اور امین بھی, جو ملک کا بہترین شہری بھی تھا اور کشور اسلام کا تاریخ ساز حکمران بھی, جو تلوار کی نوک سے نہیں بلکہ اپنے الفاظ سے اغیار کے دلوں پر راج کرتا تھا, جس کے کردار کی عظمتوں کو دیکھ کر اغیار بھی اس کی تعظیم میں رہتم اللسان ہو گئے کہ انسانیت کا دل نشین معیار آپ ہے, انسانیت کا دل نشین معیار آپ ہے, دنیا ہے ایک دشت تو گلزار آپ ہے. اور آخر میں اپنے حضور نبی کریم کے حضور جبریل سے کام کرتے ہوئے اس احساس کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں, اس عقل کا نکاح کی ضد سے نکل کے آ, اس عقل کا نکاح کی ضد سے نکل کے آ, تو اسوہ حضور کے سانچے میں ڈال کے آ. ملتی ہے آنسوؤں کو ستاروں کی آب و تاب, ملتی ہے آنسوؤں کو ستاروں کی آب و تاب, اے شوق بے قرار سر مشکاں مچل گیا. والسلام. مصطفیٰ کی بہت بیان کر رہے تھے آپ کے سامنے. شان تیری کیا کہوں یا محمد مصطفیٰ, صاحب لولاک تو, قرآن ہے تیری ثنا. تو ہمارے یہ طلباء جنہوں نے اپنی کارکردگی کا حسن کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے ان کے بارے میں کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. اے زمین کی گود مجھے ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. تو اب کیونکہ ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ ندیم صاحب جو انہوں نے سرگودا میں تقریب میں شرکت کرنی ہے, چودھری سرفراز احمد دتو آنا صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں, ان کو ہم ویلکم کرتے ہیں, سالوں سے تشریف لے آئے ہیں دل کی عطا گہرائیوں سے. اس کے بعد مختصر وقت کے لیے سکول کی طرف سے, سکول کے انتظامی معاملات کی طرف سے نظم و نسق چلانے کے حوالے سے کچھ دشواریوں کا جو ہمیں سامنا ہے, تو اپنے چند گزارشات پیش کرنے کے لیے اور ندیم افضل چند صاحب کو ویلکم کرنے کے لیے اس ادارہ کے پرنسپل جناب چودھری فاروق احمد صاحب, کلیپنگ کر کے جناب پرنسپل چودھری فاروق احمد صاحب. عزیز طلبہ اور گو کے ہونہار, السلام علیکم. یہ ادارہ پرائمری اسکول سے لے کر آہستہ آہستہ ترقی کرتے ہوئے ہائی اسکول کا درجہ حاصل کیا ہے. تحصیل بلوال کے بڑے اسکولوں میں اس کو شمار ہوتا ہے. بہت کم اسکول ہیں جہاں پہ 20 گریڈ کی یا 19 گریڈ کی پوسٹ ہو. تو یہ اسکول جو ہے, ایک ہائی اسکول بلوال وہاں پہ 20 گریڈ کی پوسٹ ہے, وہ اس سے بڑا ہے. باقی تحصیل بلوال میں یہ اسکول اور اس کے بعد کلروان یہ 19 گریڈ کی پوسٹیں ہیں, تو بڑے اسکولوں میں اس کو شمار ہوتا ہے. میں نے یہاں پہ مارچ 2019 میں جوائن کیا ہے. پہلے اسکول کے بارے میں سنتا رہا, ماشاءاللہ طلباء کے حوالے سے میں نے اور اساتذہ کے حوالے سے بہت بہتر پایا. یہ بچے یہ زمین بتا رہی ہے کہ بڑے لائق ہیں, اطاعت گزار ہیں اور اساتذہ کا خیال
अपने पढ़ने से वही रिजल्ट जो बता रहे हैं आपको बता चुके हैं कि ना सिर्फ जिला लेवल पर बल्कि पंजाब लेवल पर भी स्कूल की पोजीशन है। लेकिन इसके बरक्स मेरे ख्याल में ये स्कूल जो है बहुत ज़्यादा और इग्नोर इस बात पे हुआ कि एक तो यहाँ पे जमीन जो उस वजह से भी यहाँ पे मुश्किलात हुई। बाकी जो पिछले साल यहाँ पे सलाह की वजह से ना ये स्कूल जो है ये काफी इस वक्त हमारी तादाद जो है ये 878 है। 3 क्लासें जो हमने हमसे मुराद मैंने सादा कराम को कि मिल के ये सोचा कि क्या किया जाए। कुछ लोग जिन्होंने आपको दावत दी है उसने भी मेरे साथ तामील किया फिदा हुसैन साहब और दो बंदों बेड़ा उठाया उसकी बुनियाद वो तमीर के माहौल में इंशाल्लाह 2-3 बार अगर 2 क्लासों का बंदोबस्त हो गया इसके बाद पूरी 1 क्लास ये मैं सर के गुजारिश करता हूँ हमें ये ग्रांट गवर्नमेंट ने कंप्लीट करना है इन्होंने देनी है तो ये हमें 2 बाकी ये वैक्सीन लगा और जो है वो सस्ता दोबारा जो है वो मैं अपनी तरफ से तो बाकी तरफ से आपको अच्छा उम्मीद करता हूँ ये उम्मीद करता हूँ कि आपके देर दावत कराते रहे बहुत तुम आ गए हो तो कुछ चांदनी सी बातें हो जमीन पे चांद कहाँ रोज रोज उतरता है। आप नदीम अख्तर चंद साहब अब उसके बाद उन्होंने क्योंकि सरगोदा तशरीफ लेके जाना है तो इससे पहले नदीम अख्तर चंद साहब इस इलाका के लिए बहुत ज्यादा जो है वो ग्रांटें लेके दे चुके हैं मंजूरों की जिनमें जिंदा मिसाल सालम से सरगोदा वाला रोड उसके बाद जो मेरे इल्म में है बेरा से म्यानी वाला रोड बेरा से साहिवाल वाला रोड 3 बहुत बड़े रोड थे और बड़ी हुकूमतें आई बड़ी हुकूमतों ने कोशिश की। इससे पहले आज तक ये जो रोड है तीनों मंजूर ना हो सके तो इन्होंने ये तीनों रोड जो है वो मंजूर करवाए हैं और ये पूरे अहले इलाका के लिए पूरे जिला के लिए इससे बड़ी अचीवमेंट कोई नहीं है। अगर इस दौर के अंदर इनके पाया तकमील तक पहुंचते हैं तो इस कामयाबी पर एक दफा भरपूर क्लैपिंग करें। इसके बाद असेंबली में तमाम फ्लोर पे जिला को बलवाल को जिला बनाने के लिए इनका जो मुतालबा है वो पहले दिन से वज़ीर आज़म के साथ है और उसकी तकारीर हम आए रोज सुनते रहे तो इंशाल्लाह मेरा दिल मानता है मेरा यकीन कहता है इंशाल्लाह एक दिन ये हमारा जो तहसील बलवाल है जिला बनेगा इंशाल्लाह। बिला ताखीर आपके और नदीम जान साहब के मैं दरमियान हाइल नहीं होना चाहता। उनकी नजर और उसके बाद उनको दावत कि तेरा जिक्र मेरी हर बात में है। पूरे गांव की तरफ से मैं पुकार रहा हूँ कि तेरा जिक्र मेरी हर बात में है जैसे चांद चमकता रात में है। नदीम अख्तर चंद साहब ये भी चांद है हमारे लिए और इस जमीन पे उतरे हैं। तेरा जिक्र मेरी हर बात में है जैसे चांद चमकता रात में है कि चाहे सदा तेरे साथ रहूं ये बात मेरी हर बात में है। हमारे दिलों की धड़कन जनाब चौधरी नदीम अख्तर चंद साहब। गवर्नमेंट हाई स्कूल देवाल
साथीदार कराम मौजूदीन देवार और हमारे स्टूडेंट्स मिलने और सब जाने बड़ी खुशी हुई। मीटिंग में जाना था, लेकिन मुझे स्कूल से किसी भी स्कूल से मुझे दावत आए तो मैं कोशिश करता हूँ कि उस स्कूल में खसूसी तौर पर सरकारी स्कूल आए, क्योंकि हमारे आज के दौर पे जहाँ प्राइवेट स्कूलों और कॉलेजों की भरमार है, वहाँ सरकारी स्कूलों को ज़रा इग्नोर किया जाता है, नजरअंदाज किया जाता है। और हमारे जो बड़े चौधरी के या साहिब हैसियत बच्चे होते हैं वो तो सरकारी स्कूलों में चले जाते हैं और प्राइवेट स्कूलों में, लेकिन सरकारी स्कूलों में हमारे मेहनत का हमारे मजदूर हमारे मिडिल क्लास के बच्चे पढ़ते हैं। मैं खुद सरकारी स्कूल से पढ़ा और मैं अपने बच्चों को बताना चाहता हूँ, जब मैं 4th क्लास तक स्कूल जाता था तो मुझे आज भी याद है कि मेरी अम्मी मुझे ये यूरिया खाद वाली बोरी बस्ते में डाल के देती और वो बोरी हम जाके बिछाते थे अपनी लाइन में और जाके बैठ जाते थे। और फिर जब वालिद साहब 85 में MPA बने तो उन्होंने पहली दफा हमारे स्कूल को टाट लेके दी 85 फिर 88 में बेंच आ गए, कुर्सियां आ गई। लेकिन आज भी मैं कई स्कूलों की हालत देखता हूँ तो मैं समझता हूँ कि बहुत बुरे हालात हैं। और माशाल्लाह ये देवाल तो बड़ा शहर बन चुका है, देवाल के नज़दीक एक कस्बा है और यहाँ के लोग भी साहिब हैसियत है और यहाँ खुद भी तामन करते हैं और टीचर्स की भी मेहनत है। तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि मुझे नहीं पता था कि आपके बिल्डिंग के मसाइल हैं। अगर पहले पता होता तो ये 2 सालों में कहीं कोई ग्रांट खींच के आपको ला ही देनी थी। तो मैं इंशाल्लाह आज ही अभी मैं मीटिंग जिसमें जा रहा हूँ वहाँ भी फंड की बात होनी है, तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपके स्कूल के लिए जरूर कुछ कोई भी यहाँ का कोई भी गरीब बच्चा जो पढ़ना चाहता हो, जो लायक हो, जो यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में जाना चाहता हो और फीस की वजह से ना जा रहा, उसके लिए मैं जाती तौर पे हाजिर हूँ। जितने बच्चे भी आपके गरीबों को मैं पढ़ाऊंगा। तो मैं एक कमेटी मास्टर साहब अभी लेके जाऊंगा 2-3 बंदों की, जितने आपके बच्चे जो गरीब वालिदैन के जॉब का मौसम आ रहा है, मैं आपकी जेब से उनको 20,000 रुपया और गरीब बच्चों के लिए बच्चे हैं 5,000 उनके लिए भी मैं मेरी तरफ से इसका सरकार से और हॉस्पिटल जैसे जो सरकारी इदारे होते हैं ये हमारा चेहरा होता है, ये हमारी पहचान होती है। मैं तो कहता हूँ कि सियासत की यही अमली खिदमत है। ये थाने कचहरियों की सियासत, ये लड़ाई अब उसका दौर चला गया। अच्छे तालिब इल्म का, अच्छी मुआशरे में अच्छी रवायात का। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है बच्चों से भी, इनके वालिदैन से भी और साथिया कराम से भी कि जितनी तादाद आपकी है, अगर आपको टीचर्स की कमी है या कोई और जहाँ भी मेरी जरूरत पड़े, जो गवर्नमेंट का काम अपने बात पहुँचाना चाहते हैं, मैं हर वक्त आपके लिए हाजिर हूँ। लेकिन इस स्कूल को मजीद मिसाली होना चाहिए। तो बाकी बच्चों के चेहरों पे रौनक देख रहा हूँ और मसाइल भी बढ़े। मुझे अंदाज़ा है, मैं इस माशरे में रहता हूँ सुबह से शाम तक, मुझे पता है कि यहाँ के स्टूडेंट्स के या उनके वालिदैन के क्या मसाइल होते हैं। इसलिए ज़ाती तौर पर मास्टर साहब जहाँ भी आपको मेरी ज़रूरत हो हर वक्त आप मुझे अपने काउंसिल का एक मेंबर समझें। आपकी जो स्कूल काउंसिल है उसको एक्टिव करें। अगर उस काउंसिल में बंदे नहीं आते उनको फारग करें, ऐसी काउंसिल बनाएं जो स्कूल को टाइम दे। हर स्कूल की एक काउंसिल बनी होगी, तो उनको पढ़े लिखे लोगों को शामिल करें। आपके सरकारी मुलाजमीन है इस गाँव के, उनको शामिल करें। तो इंशाअल्लाह ताला ये छोटे मोटे मसाइल मकामी आबादी हल कर लेती है।
हर चीज गवर्नमेंट नहीं हल कर सकती, ना गवर्नमेंट के पास अपने मसाइल होते हैं। हम जिम्मेदार लोग हैं और जिम्मेदार बड़े सती होते हैं, जिम्मेदार को कंजूस नहीं होते। तो जिम्मेदारों का ये काम होता है अपने इलाके के, लेकिन एक चाल की जरूरत होती है, एक ढाल की जरूरत होती है, आगे निकलने की जरूरत होती है, उसके बाद मसाइल ऑटोमेटिकली हल हो जाते हैं। बड़ी मेहरबानी मेरी तरफ से, दोबारा पाकिस्तान जिंदाबाद। ना जाने कौन सी दौलत है उनके लहजे में, बात करते हैं तो दिल खरीद लेते हैं। तो बड़े कमाल अंदाज में आपके दिलों को समझते हुए और आपके दर्द को महसूस करते हुए ये बहुत बड़ा ऐलान है। वो तलबा जो मेरे नॉलेज में है, जो मैट्रिक के बाद तालीम हासिल आगे नहीं कर सकते माली मसाइल की बुनियाद पर, क्योंकि मुझे पता है हमारा एक तालिब इल्म जिसने 1021 नंबर हासिल किए हैं, वो तफरीह के बाद इधर रेडी लगाता है, चावलों की रेडी लगाता है। तो ऐसे तलबा जो आगे पढ़ नहीं सकते उनके लिए बहुत बड़ा ऐलान है। नदीम चंद साहब ने अपनी साथी जो है वो खर्च से आपको बताया कि मैं जाती तौर पर उनका खर्च उठाने को तैयार हूँ। बहुत बड़ा ऐलान है। तो तुम्हारी जबान से निकल गया वो लफ्ज कुछ और भी निखर गए। तो बिला आखिर हम तकरीब तकसीम इनामात की तरफ बढ़ते हैं। तो तकरीब तकसीम इनामात के लिए मैं गुजारिश करूंगा प्रिंसिपल इदारा हाजा और जनाब चौधरी नदीम अफजल चंद साहब को सामने तशरीफ ले आए, और मैं बारी बारी तमाम तलबा के नाम को करता हूँ और उनको जो है वो उनके एजाज में जो शील्डें हैं और ये जो हमारे पास उनके एजाज में इनामात हैं उनको तकसीम किए जाएंगे। तो जनाब एक दफा फिर वेलकम करें चौधरी नदीम अफजल चंद साहब को। उसको आंखों के तरीके से जुदा कैसे करूं, वो मेरी जात के हर पहलू से बयां होता है। अभी तो उसका तज़किरा हुआ भी नहीं, अभी से बज़ में खुशबू का रक्स जारी है। तो तकरीबे तक़सीम इनामात के लिए सबसे पहले इस इदारा के मोती परो देने वाले मज़मून नवीसी में भी अव्वल और इस इदारे में भी अव्वल 1079 नंबर हासिल करने वाला मोहम्मद नवीदुल हसन बल मंजूर हुसैन, मोहम्मद नवीदुल हसन 1079 की परसेंटेज से अव्वल नंबर हासिल करने में कामयाब हुआ है मोहम्मद नवीदुल हसन। पुकारता रहूंगा नहीं है इकबाल नामीद अपने किश्ते वीरा से, जरा नम हो तो ये पट्टी बड़ी जरखेज है साकी। मोहम्मद नवीदुल हसन नदीम अफजल चंद साहब से अपना इनाम वसूल करते हुए अल्लाह इस बच्चे को आगे कामयाबों का कामयाब करे। इसके बाद दूसरे नंबर पे आने वाले हमारे इस इलाका के लिए, इस गांव के लिए, इस स्कूल के लिए इतनी सोचें रखने वाले, जब सोचें मस्बत हों तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इज्जतें भी देता है। जैसे नदीम साहब कहते हैं अल्लाह इज्जतदारों को इज्जत देता है, उसी तरह अब चौधरी फिदा हुसैन गोंदल साहब के साहबजादे वजीउल हसन 1077 नंबर हासिल किए हैं 98% की परसेंटेज से। मोहम्मद वजीउल हसन वल फिदा हुसैन 1077 नंबर हासिल करने वाला वजीउल हसन अपना इनाम वसूल कर रहे हैं। अब जिसके जी में आए वही पाए रोशनी, हमने दिल जला के सरेआम रख दिया। तीसरे नंबर पे आने वाले तालिबे इल्म मोहम्मद अलियास, यतीम बच्चा है, इसके वालिद फौत हो गए थे बड़े बचपन में। मोहम्मद अलियास वल मुश्ताक अहमद पोजीशन होल्डर 1063 नंबर के साथ तीसरे नंबर पे रहा है हमारे पास। मोहम्मद अलियास वल मुश्ताक अहमद अपना इनाम वसूल कर रहे हैं। मोहम्मद अलियास के बाद वही तालिब इल्म इसका नाम मैं आपके सामने पुकार रहा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके कारोबार में, इसके वालिदैन के कारोबार में बरकत अता फरमाए और अपने खजानों से खजाने अता करे। मोहम्मद अली वल्द मोहम्मद अकरम 1021 नंबर हासिल करके नुमाया तालिब इल्म रहा है स्कूल के अंदर। सीरत से पता करते हैं लोगों के दिलों को, आप ऐसे सिकंदर हैं जो लश्कर नहीं रखते। तलबा में इनाम तकसीम करने के बाद मैं मुल्तमिस हूँ जनाब नदीम अफजल चंद साहब से वो अपनी जगह पर तशरीफ रखें। इस तकरीब के इख्तितामी अल्फाज के लिए दावत देता हूँ कि इस इदारा के हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद खान साहब फाजिल बेरा शरीफ हैं और इस इदारा के बहुत ही मेहनती और काबिल टीचर हैं जनाब मोहम्मद खान साहब शुक्राने के अल्फाज और इख्तितामी अल्फाज अदा करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
ليس للإنسان إلا ما سعى الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے براتوں کا جاگنا اٹھانا وہ تکلیفوں میں پڑنا یہ ساری چیزیں اس وقت دم توڑ جاتی ہیں جب بندے کو کامیابی ملتی ہے انسان کی اصل کامیابی کیا ہے قرآن پاک کو پڑھیں اس کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ انسان کی اصل کامیابی یہ ہے کہ بندہ کل روز قیامت کامیاب ہو جائے وہ بچے بہت تعریف کے قابل ہیں جنہوں نے یہ محنت کی نہ مسئلہ ٹاٹ کا ہے نہ مسئلہ دیہات کا ہے ہیرا اگر گوبر کے ڈھیر پر بھی پڑا ہو تو وہ ہیرا ہی ہوتا ہے اور اگر پلاسٹر فیکٹری میں پڑا ہو ایوان صدر میں پڑا ہو وائٹ ہاؤس میں پڑا ہو وہ پلاسٹک ہی ہوتا ہے اللہ پاک نے ہر انسان کو صلاحیتیں دے رکھی ہیں کمال ہیرے کا بھی ہے لیکن کمال اس ہیرا تراشنے والے کا ہے کہ جس نے بڑی محنت سے بڑی مشقت سے اس کے اندر ڈیزائن بنائے ہیں اس کو آراستہ پیراستہ کیا ہے اور اس کو اتنا خوبصورت گھڑ کے بنایا ہے کہ دیکھنے والوں کی نظر کیرا ہو جاتی ہے دیوال ہمیشہ سے بد سے بدنام برا سخت قسم کے لوگوں کے لیے مشہور رہا ہے بہر جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ تش دیوال والے بڑے ڈاڈے ہو ڈاڈا بندے نے ہونا چاہیے اپنے اصولوں وچ اپنے کردار وچ یہاں کے بچے بہت بہترین ذہن رکھنے والے ہیں اور قابل تعریف وہ اساتذہ کرام ہیں جنہوں نے دن رات محنت کر کے ان کو اس مقام پر کھڑا کیا میں جب بھی بات کرتا ہوں تو ہمیشہ اپنے ٹیچر کی بات کرتا ہوں ایک لمحہ وہ تھا میں بھی آپ کی طرح یہاں اسی سکول میں بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے لیکن اساتذہ کی محنت اساتذہ کی مشقت اور خصوصی تعاون سے اللہ پاک نے یہ ڈھنگ اور یہ رنگ عطا کیا تو ہم تہ دل سے مشکور ہیں اپنے معزز مہمانان گرامی قدر سے کہ وہ اپنے قیمتی وقت کو نکال کے آئے اور اس تقریب کی رونق کو دوبالا کیا میری طرف سے تمام انعام لینے والے بچوں کو بھی مبارکباد اور یہ سامنے بیٹھے ہوئے بچوں کو یہ پیغام بھی ہے کہ آپ بھی کل یہ انعام لے سکتے ہیں آپ بھی محنت کریں کوشش کریں تو آپ بھی یہ انعام لے سکتے ہیں